अल्लाह खैर करेगा भाई, सब्र करो, अल्लाह खैर करेगा। समंदरी तूफान ने मक्का में तबाही मचा दी। देखिए अल्लाह ने क्या मौजिज़ा दिखाया। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। मक्का मुअज़्ज़मा में एक दिल दहला देने वाले वाक़े ने वहाँ मौजूद लोगों की चीखें निकाल दी। जब तूफानी बारिशों ने तूफान का रूप धार लिया, हर तरफ पानी ही पानी नजर आ रहा था। इस तेज तूफानी बारिशों में एक ऐसा मौजिज़ा रूनुमा हुआ कि देखने वालों की हैरत से आंखें फटी की फटी रह गईं और दिल सीनों में थम कर रह गए। इससे पहले कि हम इस वीडियो को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो से मुत्तला हो सके। जी तो दोस्तों, सऊदीया में हज के लिए आने वाले ज़ायरीन में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है। यहाँ तक कि होटलों में भी रहने वाले मुसाफिरों को बेतहाशा मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि जहाँ 2 मुसाफिर रिहाइश पजीर थे वहाँ अब 10 हो गए हैं। दुनिया भर से मुसलमान हज की सादत के लिए आ रहे थे। यहाँ तक कि होटलों में और मुसाफिर खानों में रहने की जगह कम पड़ने लगी। इस पर यह सितम कि जैसे दुनिया भर में बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ था, वैसे ही सऊदीया में भी बारिशों ने तहलका मचा कर रख दिया। कुछ मकामात पर हल्की बारिश थी और कहीं तेज और कहीं पर तो बारिशों ने तूफान बरपा कर रखा था। सऊदी हुक्काम के मुताबिक रियाद, जद्दा, मक्का और दीगर शहरों में शदीद बारिशों का सिलसिला जारी है, जिसके बाद कई इलाकों में शदीद सैलाब से निजाम जिंदगी दरहम बरहम हो चुका है। मक्का के इलाके में शदीद बारिश के बाद मुतादिद गाड़ियां सैलाब में फंस गईं। इमदादी कारकुनों ने सैकड़ों अफराद को बचा लिया, ताहम मुतादिद गाड़ियां सैलाबी रेले में बह गईं। सैलाब के बाइस सड़कें बंद हो गई थीं। लोगों का एक जगह से दूसरी जगह जाना मुहाल हो गया था। महमद डैम के इलाके में भी लोगों को किसी भी हंगामी सूरत हाल के लिए तैयार रहने का कहा गया। बारिशें और सैलाब हर साल आते हैं और इसके लिए अक्सर औकात वार्निंग जारी कर दी जाती है, लेकिन इसके बावजूद हर साल इंसानी जानों को नुकसान पहुंचता है। इस साल पाकिस्तान का शहरी फहद नामी शख्स अपनी फैमिली के साथ हज पर आया और तूफान का शिकार हो गया। हज की अदायगी के लिए जब वो अपनी बीवी बच्चे के साथ खाना काबा पहुंचा तो मक्का में उसे कोई भी रिहाइश के लिए होटल का कमरा खाली नहीं मिल रहा था। इसने बहुत कोशिश की कि कहीं कोई जगह रिहाइश के लिए मिल जाए, लेकिन बारिशों की वजह से कई रास्ते बंद हो चुके थे। मजबूरन इसे अपने बीवी बच्चे और सामान समेत खाने काबा के एक कोने में बैठना पड़ा। इसका 3 साला बच्चा थकन की वजह से सो चुका था। बीवी की भी आंखें नींद से चूर थीं। वो थका मांदा था, इसलिए कमर सीधी करने के लिए वो भी वहीं लेट गया। चूंकि वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी था, इसलिए अचानक से बादल गरजने लगे और बिजली चमकने लगी। ये आवाज फहद के कान में पड़ी और वो एकदम ही उठकर बैठ गया। उसने देखा कि तेज बारिश होने लगी है। बारिश होने की वजह से हर जगह अफरा तफरी सी फैल गई। मूसलाधार बारिश से अपना बचाव करने के लिए लोग अपने घरों को लौटने लगे। देखते ही देखते वहाँ पर बस अमले के लोग और चंद 100 ज़ायरीन ही बचे थे जो तवाफ़े काबा में मशगूल थे, और ज्यादातर मर्द हजरात ही थे। चूंकि फहद के पास रिहाइश की कोई जगह न थी जहाँ वो अपनी बीवी बच्चे को बारिश से बचाने के लिए ले जाता, इसलिए वो खुद अपनी बीवी बच्चे को बारिश से बचाने के लिए उनके सामने ढाल बनकर खड़ा हो गया। लेकिन बारिश इतनी तेज थी कि इसका बच्चा ठंड की वजह से कपकपाने लगा। बारिश के साथ ठंडी हवाएं भी चल रही थीं। उसका बेटा बर्फ की तरह ठंडा पड़ने लगा था। बारिश थी कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। उसे नहीं मालूम था कि अब वो क्या करे। उसका बेटा सर्दी के मारे लरज रहा था। वहाँ करीब कोई अस्पताल भी नहीं था जहाँ वो अपने बेटे को ले जाता, और न ही कोई ऐसी चीज जिसे वो अपने बेटे को ढांप कर उसकी बारिश से हिफाजत कर सकता। इसके पास कोई रास्ता न था। वो बेबस और मजबूर था। बेयारो मददगार बार बार अपने हाथ उठाए अल्लाह से बस मदद की भीख मांग रहा था। अचानक से उसके बेटे की हालत बिगड़ने लगी। फहद की बीवी रोने लगी, चीखने चिल्लाने लगी, कहने लगी कि खुदा के लिए कोई मेरे बेटे को बचा लो। देखते ही देखते बच्चे की सांस बंद होने लगी। अब फहद की आंखों से भी आंसू बहने लगे। उसका बेटा बिल्कुल भी सांस नहीं ले रहा था, बल्कि एक बेजान बुत की तरह लेटा हुआ था। फहद भी अपने बच्चे को हिलाने जुलाने लगा। ना ही नजदीक कोई अस्पताल था, ना ही कोई सवारी मैसर थी। चारों तरफ बस पानी ही पानी नजर आ रहा था। उस वक्त अल्लाह के सिवा फहद का कोई मददगार न था। उसकी बीवी बिलक बिलक कर रोए जा रही थी। तेज तूफानी बारिश में फहद अपने बेटे को खाने काबा के बिल्कुल करीब ले गया और अपने बेटे को गोद में उठाकर तवाफ करने लगा और रोते बिलकते बस यही एक दुआ मांगता रहा कि है अल्लाह,
بے شک زندگی اور موت تیرے ہی ہاتھ میں ہے، تو چاہے تو میرے بیٹے کو زندگی دے دے یا اللہ۔ اس کی بیوی بھی اس کے ساتھ طواف کرنے لگی، اس کی بھی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، پلکیں بھیگی ہوئی تھیں۔ وہ دونوں اللہ سے اپنے بیٹے کی زندگی کی بھیک مانگ رہے تھے اور کہنے لگے کہ جیسے تو نے اصحاب کہف کے معاملے میں معجزہ دکھایا کہ وہ 300 سال سونے کے بعد بھی زندہ ہو گئے تھے، اسی طرح تو میرے بیٹے کو بھی زندگی عطا کر، بے شک تو ہر چیز پر قادر و مطلق ذات ہے۔ ابھی وہ یہ دعا کر ہی رہا تھا کہ یکدم ہی طوفانی بارشوں کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ وہ ابھی بھی اپنے بچے کو گود میں لیے طواف کیے جا رہا تھا اور کہنے لگا کہ یا اللہ، میں تب تک اپنا طواف جاری رکھوں گا جب تک میرا بیٹا اٹھ کر نہیں بیٹھ جاتا، مجھے نا امید مت لوٹانا پروردگار، بے شک تو اپنے بندوں کی سننے اور ماننے والا ہے۔ کہ اچانک سے آسمان سے ایک نور کی روشنی سی ظاہر ہوئی جو سیدھی اس بچے کے دل پر پڑ رہی تھی۔ اچانک سے اس بچے میں ہلچل سی محسوس ہونے لگی اور وہ اکھڑے اکھڑے سانس لے رہا تھا۔ اس کی ماں نے جب اپنے بچے کو سانس لیتے دیکھا تو فوراً اپنے شوہر کی گود سے لے کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ بچے کے دل کی دھڑکن بہت تیزی سے چل رہی تھی اور پھر وہ رونے لگا۔ یہ دیکھ کر فہد حیران ہوا تھا، اس کی آنکھوں سے شکر کے آنسو نکلنے لگے۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا، پھر سر جھکا کر سجدہ کرنے لگا۔ طوفانی بارشوں کی وجہ سے خانہ کعبہ میں اتنا پانی جمع ہو گیا تھا کہ جب فہد نے سجدہ کیا تو اس کا ماتھا، ناک، منہ سب بھیگ گیا تھا، لیکن وہ پھر بھی سجدے میں اپنے رب کا شکر ادا کرتا رہا۔ اس کی زبان پر بس یا اللہ شکر، یا اللہ شکر کا ورد جاری تھا۔ وہاں موجود لوگ یہ دیکھ کر بلند آواز میں کلمہ گو ہو گئے۔ اللہ ایسے ہی اپنے بندوں کی مدد فرماتا ہے۔ قرآن پاک میں جہاں انبیاء علیہ السلام کا ذکر آتا ہے وہاں معجزات ہونا لازمی نظر آتا ہے، لیکن اللہ نے اپنے بندوں کے ساتھ بھی معجزات کا ذکر کیا ہے، جیسے کہ اصحاب کہف کا واقعہ ہے۔ اصحاب کہف کا غار عمان شہر کے مضافات میں واقع ہے۔ اصحاب کہف رومی بادشاہ ٹروجان کے دور کے لوگ تھے۔ ٹروجان بت پرست تھا۔ یہ 48 عیسوی سے لے کر 117 عیسوی تک بادشاہ رہا۔ ٹروجان کے دور میں عیسائیت پھیل رہی تھی۔ شہر کے 7 نوجوانوں نے عیسائیت قبول کی اور یہ لوگوں کو بت پرستی سے روکنے لگے۔ بادشاہ کو پتہ چلا، اس نے ان کی گرفتاری کا حکم دے دیا۔ یہ لوگ دارالحکومت سے بھاگے، پہاڑوں میں پہنچے، مناسب سے غار کا تعین کیا اور یہ غار میں سو گئے۔ ان کے ساتھ ان کا کتا بھی تھا۔ کتے نے بھی آنکھیں موند لیں۔ یہ لوگ اگلے دن جاگے تو انہیں بھوک محسوس ہوئی۔ انہوں نے ایک ساتھی کو چند سکے دے کر کھانا لانے کے لیے قریبی بستی بھجوا دیا۔ وہ شہر پہنچا، نان بھائی سے کھانا لیا، سکے پیش کیے اور نان بھائی نے اسے پکڑ لیا۔ تفتیش ہوئی، پتہ چلا کہ اس نے قدیم زمانے کا لباس پہن رکھا ہے اور اس کے سکے 300 سال پرانے ہیں۔ مزید تحقیق ہوئی، معلوم ہوا کہ یہ لوگ غار میں 300 سال سوئے رہے۔ بادشاہ کو اطلاع ہوئی، وہ اپنی کابینہ کے ساتھ غار میں پہنچا۔ باقی اصحاب سے ملاقات ہوئی، ثابت ہو گیا کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے معجزے سے 300 سال گہری نیند میں پڑے رہے۔ اس دوران پورا علاقہ مشرف بعیسائیت ہو چکا تھا۔ یہ لوگ جس معاشرے کو بت پرست چھوڑ کر سوئے تھے اس میں اب ہر جگہ چرچ بن چکے تھے۔ بادشاہ نے انہیں شہر تشریف لانے کی دعوت دی، لیکن حضرات نے انکار کر دیا۔ وہ اسی غار میں مقیم رہے، طبعی زندگی پوری کی اور انتقال فرما گئے۔ بادشاہ نے ان کی وصیت کے مطابق انہیں اسی غار میں دفن کر دیا اور غار کے اوپر عبادت گاہ بنا دی۔ ماہرین کے مطابق یہ سن 250 عیسوی کا واقعہ ہے۔ قرآن مجید نے سورہ کہف میں اس واقعے کا تفصیل سے ذکر فرمایا۔ قرآن مجید نے ان حضرات کو اصحاب کہف الرقیم قرار دیا اور ان کے غار کی 3 نشانیاں بیان کی۔ یہ غار ایک ایسی جگہ واقع ہے جہاں سورج دائیں جانب سے جھکتا ہوا طلوع ہوتا ہے اور بائیں جانب سے کترا کر غروب ہوتا ہے۔ اصحاب کہف غار کے کشادہ حصے میں سوئے ہوئے تھے اور اس غار کے اوپر ایک عبادت گاہ مسجد ہے۔ قرآن مجید نے ان حضرات کی تعداد بیان نہیں کی۔ ائمہ کرام کا خیال ہے یہ لوگ 3، 5 یا 7 تھے۔ عیسائی محققین نے ان کی تعداد 7 بیان کی ہے اور اس مناسبت سے انہیں 7 سلیپرز کہتے ہیں۔ قرآن مجید نے انہیں رقیم کا باسی بھی قرار دیا تھا۔ ایسے معجزات پڑھنے اور سننے سے انسان کا ایمان تازہ ہوتا ہے، اللہ کی قدرت اور کبریائی کا دل اعتراف کرتا ہے، انسان مایوسی جیسے گناہ سے بچتا ہے۔ اللہ بے شک اپنے بندوں کا حامی و ناصر ہے۔ اللہ تمام مسلمانوں کی مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین۔